किसानों को तहफ़्फ़ुज़ देने का वादा वफा न हुआ। गंदम की इमदादी कीमत का तयन न होने पर जंग में किसान इत्तेहाद का इजलास। क़यादत ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाज की कॉल दे दी। हेड त्रिमू और चनाब पुल बंद करने का एलामिया जारी कर दिया गया। जिला सदर वाजिद नोल कहते हैं, पिछले बरस भी मंडियों में गंदम औने पौने खरीदी गई, जिससे काश्तकारों को शदीद माली नुकसान उठाना पड़ा। तफसीलात अवैस खान की इस रिपोर्ट में देखिए। जंग में किसान इत्तेहाद ने गंदम की इमदादी कीमत के तयन में मुसलसल ताखीर पर एहतजाज का फैसला कर लिया। जिले सदर वाजिद नौल की जेर सदारत काश्तकारों का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें मुख्तलिफ शकूक और देहातों से आए किसानों ने शिरकत की। इजलास में फैसला किया गया कि एहतजाज के दौरान हेड तरीमो और चनाब पुल को बंद किया जाएगा। वाजिद नौल का कहना था कि गंदम की कटाई का मौसम आन पहुंचा, मगर हुकूमत ने ताहाल इमदादी कीमत का ऐलान नहीं किया, जो काश्तकारों के साथ ज्यादती के मुतरादिफ है। वज़ीर आला पंजाब की जानिब से किसानों को तहफ़्फ़ुज़ देने का ऐलान तो किया गया, मगर इस पर अमल दरामद कहीं दिखाई नहीं दे रहा। हुकूमत पंजाब और वफाकी हुकूमत ने अभी तक गंदम का रेट की अनाउंसमेंट नहीं की, तो पूरे पाकिस्तान में किसान इत्तेहाद के प्लेटफॉर्म से हम अपने अपने इजला में बहुत बड़ा तारीखी एहतजाज करने जा रहे हैं। ये एहतजाज हुकूमत को इस रेट की अनाउंसमेंट पे घुटने टेकने पे मजबूर करेगा और हजारों की तादाद में ये एहतजाज होगा। काश्तकारों की जानिब से मुतालबा किया गया है कि हुकूमत उनके जायज मुतालबात फिलफौर कबूल करे, ताकि काश्तकारों को दरपेश माली मसाइल कम हो सकें। कैमरामैन अरबाब अहमद के साथ अवैस खान, छुट्टी 41 जंग। रमजान मुबारक के दौरान आसमान छूने वाली स्ट्रॉबेरी के दाम ईद उल फितर के बाद जमीन पर आ गए। फैसलाबाद में स्ट्रॉबेरी कहीं 80 तो कहीं 100 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी। स्ट्रॉबेरी फरोशों ने पूरा महीना शहरियों से मुंह मांगे दाम वसूल किए, मगर अब स्ट्रॉबेरी सस्ती होने की क्या वजह है, तफसीलात जानते हैं फजील अहमद की इस रिपोर्ट में। ईद उल फितर के बाद फैसलाबाद शहर में स्ट्रॉबेरी की कीमत में बड़ी कमी। रमजान मुबारक के दौरान 450 से 500 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने वाली स्ट्रॉबेरी 100 रुपए से भी कम कीमत पर आ गई। पूरा रमजान शहरियों को लूटने वालों ने आखिरकार स्ट्रॉबेरी की मुनासिब कीमत वसूल करना शुरू कर दी। मार्केट में स्ट्रॉबेरी कहीं 80 तो कहीं 100 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी। स्ट्रॉबेरी फरोशों का कहना था कि रमजान मुबारक के दौरान इन्हें मंडी से ही 400 रुपए फी किलो स्ट्रॉबेरी मिल रही थी। अब मंडी में कीमत कम हुई है तो मार्केट में भी दाम नीचे आ गए हैं। ईद के बाद से इन्हें मंडी से 50 रुपए से 60 रुपए किलो स्ट्रॉबेरी मिल रही है, इसलिए मार्केट में स्ट्रॉबेरी 80 से 100 रुपए फी किलो तक फरोख्त कर रहे हैं। 400 रुपए किलो यानी कि मंडी में सेल हुई है, इधर 500 रुपए किलो 450, इधर भी सेल हुई है, लेकिन अभी 100 रुपए किलो 80 रुपए और 50 रुपए 60 रुपए किलो मंडी में सेल हो रही है। अच्छा। बहुत ज्यादा यानी कि अभी रेट मुनासिब हो गया। रमजान मुबारक का पूरा महीना स्ट्रॉबेरी की मनमानी कीमत वसूल करने वालों को आखिरकार कीमत कम करने का ख्याल आ ही गया। कैमरामैन शहजेब अली के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। जंग सिटी में जनाब पार्क बनाने का ख्वाब चकनाचूर। इंतजामिया ने मुस्तकबिल की प्लानिंग पर भी पानी फेर दिया। पार्क साइट पर शजरकारी के लिए 2000 पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया था, ताहम सिर्फ 200 पौधे लगाकर ही इंतजामिया की सांस फूल गई। किसी ने पानी दिया, नामुनासिब देखभाल हुई, मुतादिद पौधे सूखने लगे, बेशतर नशोनुमा ही ना पा सके। इंतजामिया गफलत पर शहरी आग बगोला, शिकायत के अंबार लगा दिए गए। तफसीलात रमजान मिर्जा की इस रिपोर्ट में देखिए। में जिना पार्क का कयाम तो शर्मिंदा ताबीर न हो सका, मगर पार्क की साइट पर शजरकारी करके मुस्तकबिल में पार्क बनाने की राह हमवार करना का फैसला किया गया। इस मकसद के तहत साइट पर 2000 पौधे लगाने का टास्क सौंपा गया, तहम सिर्फ 200 पौधे लगाकर इंतजामिया की सांस फूल गई। साइट पर पौधे लगाने का हदफ तो हासिल न हुआ, जबकि इंतजामिया पौधों को पानी देना भी भूल गई। इंतजामिया की लापरवाही से मुतअद्दिद पौधे सूखने लगे, चंद एक तो नशोनुमा भी नहीं पा सके। शहरियों ने पार्क साइट पर सोतेली माँ जैसा सलूक रवा रखने पर इंतजामिया के खिलाफ शिकवों के अंबार लगा दिए। हमें तो बहुत खुशी हुई थी कि ये जो पार्क पहले बना था, यहाँ गंद वगैरह पड़ा हुआ था, तो बच्चे खेलने आएंगे, हमें तो खुशी थी हमारे बच्चे भी इंजॉय करेंगे। पार्क सैर व तफरी के लिए बनाए जाते हैं, पौधे वगैरह लगाए थे उन्होंने, आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ कोई पुरसान हाल नहीं है। गवर्नमेंट से अपील है कि यहाँ कोई पानी वगैरह का भी अरेंज करें। अवामी हलकों ने अरबाब इख्तियार से अपील की है कि झंड सिटी में पार्क बनाकर मकीनों को सस्ती तफरीह फराहम की जाए। कैमरामैन अरबाब अहमद के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। चिन्योट मार्केट कमेटी की उम्र रसीदा बिल्डिंग के गिट्टे गोडे जवाब दे गए। छत में जान ना दीवारें अपना बोझ उठाने के काबिल रहीं, अमारत सज्जा रेस होने के बहाने ढूंढने लगी। मार्केट कमेटी का अमला और शहरी खौफ के साए में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
चिन्योड मार्केट कमेटी की बिल्डिंग खस्ता हाली का शिकार। मार्केट कमेटी का अमला और शहरी खौफ के साए में रहने पर मजबूर हो गए। मार्केट कमेटी बिल्डिंग गिरने के करीब पहुंच गई। बोसीदा इमारत हुकूमत की तवज्जो की मुंतजिर। शहरियों के लिए मार्केट कमेटी जाना मुहाल बन गया। मार्केट कमेटी बिल्डिंग की छत गिरने के इंतहाई करीब। इंतजामिया की चश्मपोशी से किसी भी वक्त नाखुशगवार वाकया रूनुमा होने का खतरा मंडलाने लगा। सेक्रेटरी मार्केट कमेटी का कहना है कि इंतजामिया की जानिब से मुतलका हुकाम को बिल्डिंग की मुरम्मत के हवाले से लेटर अरसाल किया जा चुका। खतरनाक सूरत हाल के पेश नजर हुकूमत से बिल्डिंग की फौरी तामीर का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अलीजेब चौहान के साथ कुमैल हैदर, सिटी 41 चिन्योड। मदीना टीचिंग अस्पताल रोड टूट फूट का शिकार। धूल मिट्टी के बगोलों से शहरी बीमार पड़ने लगे। इकबाल स्टेडियम से मुत्तसिल फुटपाथ की स्लिप में गायब राहगीरों के नाले में गिरने के खदशात बढ़ गए। शहीद मिलत मार्केट का तकोनी पार्क उजड़ने लगा। घास रही न सफाई का इंतजाम। पीएचए अफसर तमाशाई बन गए। इंतजामिया की नाअहली फैसलाबाद का वाहिद चिड़िया भूत बंगले का मंजर पेश करने लगी। आपको फिर से अपडेट करते चलें कि मदीना टीचिंग अस्पताल रोड टूट फूट का शिकार। धूल मिट्टी के बगोलों से शहरी बीमार पड़ने लगे। जानते हैं इस रिपोर्ट में। मदीना टीचिंग अस्पताल जाने वाला रोड सेहतमंद शहरियों को भी बीमार करने लगा। जगह जगह से टूट फूट का शिकार सड़क के बाइस हादसात होना मामूल बन गए। नुकीले पत्थरों ने गाड़ियों के टायर खराब कर दिए। इंतजामिया मौजूदा सूरत हाल से मुकम्मल तौर पर लाइलम निकली। मकीनों का कहना था कि मुतासरा रोड गुज़िश्ता 6 माह से टूट फूट का शिकार, मगर किसी को परवाह नहीं। दुकानदार बोले कि उड़ती धूल मिट्टी के बाइस कारोबार करना महाल बन चुका है। ਇੱਥੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਰੋਡ ਟੁੱਟੇ ਨੂੰ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਘੱਟਾ ਵੀ ਉੱਡਦਾ ਵਾ ਤੇ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਰੋਡ ਨੂੰ। ਇਦਾਂ ਹੀ ਰੋਡ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਵਾ। 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਬਹੁਤ ਤੰਗ ਆ ਜੀ ਰੋਡ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ। शहीद मिलत मार्केट का तकूनी पार्क पीएचए की अदम तवज्जा के बाइस ज़िबोहाली का शिकार। देखभाल न होने से घास मुकम्मल तौर पर गायब हो गई, जबकि सफाई सुथराई का भी कोई मुनासिब इंतजाम न किया जा सका। पार्क की दीवारें जगह जगह से शदीद मुतासिर। पीएचए इंतजामिया पार्क की हालत ठीक करने में नाकाम साबित हुई। फैसलाबाद का इकलौता चिड़ियाघर इंतजामिया की नाअहली की भेंट चढ़ गया। चिड़ियाघर की दीवारें और जंगले टूट फूट का शिकार। बारिश में छत न होने के बाइस पानी जमा होना मामूल बन गया। चिड़ियाघर की अबतर सूरत हाल इंतजामिया की कारकर्दगी पर सवालिया निशान। शहरियों ने इंतजामिया से फौरी नोटिस लेकर इकदामात उठाने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद में निशाताबाद पुल पर वन वे की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियां। ट्रैफिक वार्डन भी मौके से गायब रहने लगे। सूरत हाल का फायदा उठाकर शहरियों ने जिंदगी से खेलना मजाक बना लिया। दूसरी जानिब शेखुपुरा रोड तबाही का शिकार। इंतजामिया पत्थर डालकर चलती बनी। नुकीले पत्थरों से मोटरसाइकिल और गाड़ियों के टायर बर्बाद होने लगे। तफसीलात तलहा बाजवा की इस रिपोर्ट में देखिए। फैसलाबाद शहर में निशाताबाद पुल पर शहरियों की जानिब से वन वे की खिलाफ वर्जी अरूज पर पहुंच गई। ट्रैफिक वार्डन भी मौके से गायब रहने लगे, जिसके बाइस ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम और ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। शहरी ट्रैफिक वार्डन की अदम मौजूदगी में मौके का फायदा उठाकर अपनी मन मर्जियां करने लगे। दूसरी जानिब शेखुपुरा रोड भी टूट फूट का शिकार। इंतजामिया ने सड़क पर पत्थर तो डाल दिए, मगर रोड की तमीर और मुरम्मत करना भूल गए। नुकीले पत्थरों की 22 मोटरसाइकिल और गाड़ियों के टायर खराब होने लगे। शहरियों का कहना था कि जिले इंतजामिया इंतहाई मसरूफ शाहराह पर ट्रैफिक वार्डन तैनात करे। तबाह हाल शेखुपुरा रोड भी फिलफोर तमीर करने का मुतालबा। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ तलहा बाजवा, सिटी 41 फैसलाबाद। मीठी ईद की छुट्टियां खत्म। परदेसियों ने प्यारों से जुदाई का कड़वा घूंट पीकर वापसी का सफर शुरू कर दिया। जंग में बस अड्डों, रेलवे स्टेशन पर लंबी कतारें। मुसाफिरों के लिए टिकट का हुसूल दुश्वार बन गया। ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से गाड़ियों की शॉर्टेज का वावेला। ओवर चार्जिंग की शिकायत भी सर उठाने लगी। शहरियों ने इंतजामिया से जायद किराया बटोरने वालों को नकेल डालने का मुतालबा कर दिया। तफसीलात वसीम अजीज की इस रिपोर्ट में देखिए। भर की तरह जंग में भी मीठी ईद की छुट्टियां इख्तिताम को पहुंच गईं। मुलाजमत पेशा अफराद ने वापस ड्यूटी पर पहुंचने के लिए भागदौड़ शुरू कर दी, मगर शहरियों को बस अड्डों और रेलवे स्टेशनों पर टिकटों के हसूल के लिए लंबी कतारों का सामना करना पड़ रहा है। मुसाफिरों का कहना था कि कई घंटे टिकट के लिए इंतजार करना पड़ता है। गाड़ियों की कमी के बायस शदीद मुश्किलात का सामना है। काफी टाइम हो गया हमें यहाँ पे खड़े हुए, अभी तक टिकट नहीं मिल रही। मुश्किल है सर जी, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। हाँ जी। मुसाफिरों का मजीद कहना था कि एक जानिब लंबा इंतजार तो दूसरी जानिब ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से ओवर चार्जिंग की जा रही है। गाड़ियों की शॉर्टेज का बहाना बनाकर जायद किराया वसूल किया जा रहा है। अभी भी कह रहा है कि 3 घंटे बाद मिलेगी टिकट। मुसाफिरों ने इंतजामिया से ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से ओवर चार्जिंग पर नोटिस लेने का मुतालबा किया है। कैमरामैन अली अब्बास के साथ वसीम अजीज, सिटी 41 जंग। महकमे सेहत अफसरान शहरियों और मरीजों की शिकायत का अजाला करने में नाकाम। जिला भर में अस्पतालों में
سہولیات کا فقدان، عطائیوں کے خلاف کارروائی، جعلی زائد المیعاد ادویات بغیر لائسنس چلنے والے میڈیکل اسٹوروں، ڈینگی سمیت دیگر شعبوں سے منسلک 476 شکایات حل ہونے کی منتظر۔ سب سے زیادہ جڑاوالا کی 65، اقبال ٹاؤن 51 اور مدینہ ٹاؤن کی 47 شکایات فہرست۔ سی او ہیلتھ نے محکمہ صحت کے 34 افسران کو مراسلہ جاری کر دیا۔ ضلع بھر میں ہسپتالوں میں سہولیات کا فقدان، 16 اپریل سے قبل تمام شکایات حل ہونی چاہیے۔ 476 کی تعداد میں موجود بڑی شکایات الارمنگ صورتحال ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے حج و عمرہ زائرین کے لیے ویزا قوانین میں تبدیلی کر دی گئی۔ سفارتی ذرائع کے مطابق 14 ممالک کے لیے ویزا قوانین میں تبدیلی کی گئی۔ ان ممالک میں الجزائر، مصر، بنگلہ دیش، پاکستان، بھارت، عراق، یمن، انڈونیشیا، نائجیریا، اردن، سوڈان، ایتھوپیا اور ٹیونس شامل ہیں۔ 1 برس کے ملٹیپل ویزا کا اجرا بھی معطل کر دیا گیا۔ 14 ممالک کے شہری 30 روزہ سنگل انٹری ویزے کے اہل ہوں گے۔ عمرہ ویزا ہولڈرز کے لیے پابندیاں جون میں ختم ہونے کا امکان ہے۔ حج سیزن کے باعث فیملی بزنس ویزا پر بھی پابندیاں متعارف کرائی گئی ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ پنجاب سرکار کا حکم سر آنکھوں پر، ڈسٹرکٹ ہسپتال جھنگ انتظامیہ نے سر تسلیمیں خم کر لیا۔ غلام نبی بلاک میں نئے الٹرا ساؤنڈ مشین نصب، میڈیکل ایمرجنسی، گائنی اور چلڈرن وارڈز میں زیر علاج مریضوں کو دہلیز پر سہولیات میسر آئیں گی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر سرکاری ہسپتالوں میں سہولیات کی فراہمی کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال جنگ کے غلام نبی بلاک میں نئی الٹرا ساؤنڈ مشین نصب کر دی گئی۔ غلام نبی بلاک کی میڈیکل ایمرجنسی، گائنی اور چلڈرن وارڈ میں زیر علاج مریضوں کو الٹرا ساؤنڈ کی سہولت میسر آئے گی۔ تاہم کلر ڈاپلر الٹرا ساؤنڈ کی سہولت پرانی بلڈنگ میں پہلے سے ہی میسر ہے۔ ایم ایس ڈاکٹر صدف نقوی کا کہنا تھا کہ مریضوں کو ہسپتال میں مفت سہولیات کی فراہمی کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ غلام نبی بلاک میں اس وقت گائنی ڈپارٹمنٹ، پیٹ ڈپارٹمنٹ، آئی سی ڈپارٹمنٹ چل رہا ہے اور ساتھ ساتھ وہاں ہمارے آپریشن تھیٹر بھی فنکشنل ہے۔ لوگوں کی سہولیات کو بہتر کرنے کے لیے سی ایم پنجاب کے ویژن کے مطابق ہم نے وہاں پر الٹراساؤنڈ مشین ایک اور انسٹال کر دی ہے تاکہ ادھر کی بلڈنگ کا جو لوڈ ہے وہ کم ہو جائے گا کہ گائنی کے مور دین 70% پیشنٹ گائنی سے ہوتے ہیں، انہیں ٹریول نہ کرنا پڑے، اسی بلڈنگ میں ان کے الٹراساؤنڈ ہو سکیں۔ اور مارننگ شفٹ میں صبح 8 سے 2 بجے تک وہاں کنسلٹنٹ ریڈیالوجسٹ بٹھا دی گئی۔ غلام نبی بلاک میں نئی الٹرا ساؤنڈ مشین کی سہولت میسر آنے پر مریضوں کی جانب سے ہسپتال انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا گیا۔ کیمرہ مین علی عباس کے ساتھ وسیم عزیز، سٹی 41 جنگ۔ 20 سال پرانی تنصیبات کی تبدیلی کا معاملہ، فیسکو نے تمام سرکلز کو 2005 سے قبل نصب 3 لاکھ بوڑھے میٹر تبدیل کرنے کا ٹاسک سونپ دیا۔ پرانے ٹرانسفارمرز بھی 20 روز میں بدلنے کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ پرانی تنصیبات کی تبدیلی کا بوجھ صارفین پر نہیں ڈالا جائے گا۔ تفصیلات فیصل آباد سے اویس علی کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ بڑی بجلی کی تقسیم کار کمپنیز فیسکو کا پرانی تنصیبات کی تبدیلی کے حوالے سے اہم اقدام۔ نیپرا کی ہدایت پر صارفین کے گھروں، دکانوں، کمرشل پلازوں، فیکٹریوں اور کارخانوں کے پرانے میٹر اور ٹرانسفارمرز تبدیل کیے جائیں گے۔ فیسکو نے تمام سرکلز کو پرانے میٹرز اور ٹرانسفارمرز کی تبدیلی کے لیے 20 یوم کا وقت دے دیا۔ فیسکو نے تمام سرکل کو 3 لاکھ پرانے میٹرز کی تبدیلی کا ٹارگٹ بھی دیا ہے۔ فیسکو حکام کا کہنا تھا پرانے میٹر اور ٹرانسفارمر تبدیل کیے جا رہے ہیں۔ نیپرا کی جانب سے پرانی تنصیبات کی تبدیلی کا بجٹ جاری کیا گیا ہے۔ پرانی تنصیبات کی تبدیلی کا بوجھ صارفین کو نہیں اٹھانا پڑے گا۔ فیسکو کی جانب سے پرانی تنصیبات کی تبدیلی کا منصوبہ جلد مکمل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ کیمرہ مین عثمان تاج کے ساتھ اویس علی، سٹی 41 فیصل آباد۔ ہلے گلے اور موج مستی کے شوقین جھنگ کی گاڑی پکڑ لیں، کیونکہ جھنگ میں سجنے جا رہا ہے جشن بہاراں کا رنگا رنگ میلہ۔ 3 روزہ تقریبات کے دوران شہری، اردو، پنجابی مشاعروں، ثقافتی کھیلوں، میوزیکل نائٹ اور روایتی کھانوں سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر کا ماہی اسٹیڈیم کا دورہ، جشن بہاراں میلے کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ فیملیز کو پروگرام میں شرکت کی دعوت بھی دی گئی۔ تفصیلات رمضان مرزا کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ کی تقریبات 9 سے 12 اپریل تک جاری رہیں گی۔ جشن کے لیے ضلع کونسل کی جانب سے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے مائی ہیر اسٹیڈیم کا دورہ کیا، جہاں چیف آفیسر ضلع کونسل مار اکرم بھروانا نے ڈپٹی کمشنر کو بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر کا کہنا تھا کہ شہری جشن بہاراں سے لطف اٹھانے کی تیاری کر لیں۔ خواتین کے لیے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں۔ لیڈیز کے لیے علیحدہ ہم نے فیملیز کا ارینجمنٹ کیا، وہ مجید امجد پارک ہوگا جس میں ہمارے اسٹالز بھی لگیں گے، بچوں کے کھانے پینے کی چیزیں ہوں گی، مختلف کالجز سے یونیورسٹیز کے بچے بھی آئیں گے، اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے، وہ فن خطاطی والے بھی ہوں گے اور ہمارے فائن آرٹس والے بھی بچے ہوں گے۔
چیف آفیسر مارکرم بھروانا کا کہنا تھا کہ جشن بہارا میں شہریوں کی دلچسپی کا بہترین سامان ہوگا۔ پنجابی مشاعرہ، نیزہ بازی، کرکٹ، فٹ بال، کبڈی، تیر اندازی، گائے بھینس کے دودھ کے مقابلہ جات سمیت جانوروں کی نمائش، باڈی بلڈنگ اور شوٹنگ بال کے میچز بھی منعقد کیے جائیں گے۔ ہمارے ایک مختلف وینیوز پہ ہمارے ایونٹس سارے منعقد ہونے ہیں 9 سے 12 اپریل تک۔ مجید امجد پارک اس میں شامل ہے، شفقت شہید گراؤنڈ شامل ہے، ہمارا ماہر اسٹیڈیم شامل ہے، کچھ 1-2 ایونٹس ہمارے ڈسٹرکٹ کونسل کمپلیکس میں بھی ہونے ہیں، اور یہاں پہ جو انشاءاللہ ہم پبلک کو آپ کی وساطت سے یہ انفارم کرنا چاہیں گے کہ آپ فیملیز کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ بھرپور یہاں پہ شرکت کریں۔ مجید امجد پارک میں فیملیز 9 سے 12 اپریل تک فوڈ اسٹریٹ، میوزیکل نائٹ اور مقامی فنکاروں کے فن سے محظوظ ہو سکیں گے۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ فیصل آباد شہر کے معروف تاجر ملک ظفر اقبال کی بیٹی اور زہیب ظفر کی بہن کی شادی کی تقریب نجی مارکیٹ میں منعقد ہوئی۔ تاجر برادری اور سیاسی شخصیات کی تقریب میں شرکت۔ شادی کی تقریب میں انجمن تاجران، ینگ ٹریڈرز ایکا گروپ اور ملک فیڈریشن پاکستان رجسٹرڈ کے مرکزی عہدیداران کی شرکت۔ سٹی صدر ینگ ٹریڈرز ملک سہیل نیاز طور، جنرل سیکرٹری عباس اشرف ملک، ملک فیڈریشن پاکستان اور رجسٹرڈ پنجاب کے صدر حاجی ذوالفقار علی ملک، ملک عارف مجید صوبائی ٹکٹ ہولڈر، پیپلز شاہد مجید ملک، ملک یوسف، ملک وقاص ذوالفقار، ملک محمد امین، ملک عاصم صفدر، ملک مشتاق، ملک فقیر حسین، ملک آصف مشتاق، چیئرمین انجمن تاجران ینگ ٹریڈرز محمد بلال، رائے ناصر نقشبندی، ذیشان ککیزئی، فرحان شیخ، انجمن آرتیاں غلام منڈی یونس، جمال رحمانی، چودھری عامر شہزاد رحمانی اور محمد عامر نے شرکت کی۔ فیصل آباد میں نان ٹکی فروش ریڑھی بان کے چرچے، لذیذ ذائقے نے چٹخوروں کے گھر کا کھانا چھڑوا دیا۔ دور دراز علاقوں سے شہریوں کی جوک در جوک آمد محنت کش کی 40 سالہ خدمت کی گواہ بن گئی۔ تفصیلات عمر رانچا کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ ملک کے تیسرے بڑے شہر اور صنعتی ہب فیصل آباد میں نان ٹکی فروش ریڑھی بان کے چرچے، روزانہ سینکڑوں افراد نان ٹکی کھانے پہنچنے لگے۔ نان ٹکی کی منفرد لذت نے چٹخاروں سے گھر کا کھانا چھڑوا دیا۔ نان ٹکی فروش گزشتہ 40 سال سے ایک ہی جگہ ریڑھی لگا رہا ہے، جہاں شائقین دور دراز علاقوں سے کام کاج چھوڑ کر نان ٹکی کھانے آتے ہیں۔ نان ٹکی فروش کا کہنا تھا کہ ہمارے والد نے یہ کام شروع کیا تھا اور اب ہم بھائی اس کاروبار کو دیکھ رہے ہیں۔ ہماری نان ٹکی دور دور تک خاصی مقبول ہے۔ روزانہ سینکڑوں لوگ یہاں آ کر نان ٹکی کھاتے ہیں۔ 40 سال ہو گئے جی، والد صاحب کا کام سی، والد صاحب نوں گھر رہندے نے، اسی سنبھال لیا کام۔ 40 سال ہو گئے سانوں کام کردے، کوئی نہ لمبا نہیں ہے، جہاں کھا کے جانا جی الحمدللہ دوبارہ تو پھر آندا ہے۔ نان ٹکی کی ریڑھی پر چٹخاروں کا رش کھانے کے معیار کی ضمانت دکھائی دیتا ہے۔ کیمرامین شاہزیب علی کے ساتھ عمر رانجا، سٹی 41 فیصل آباد۔ پاکستان پیپلز پارٹی فیصل آباد ڈویژن ایک اور مخلص رہنما سے محروم۔ سٹی صدر شعبہ خواتین روبینہ بٹ خالق حقیقی سے جا ملی۔ نماز جنازہ میں سیاسی و سماجی شخصیات اور پارٹی عہدیداران کی بھرپور شرکت۔ مقامی رہنما کو سوگوار خاندان سے اظہار تعزیت۔ مرحومہ کی پارٹی کے لیے خدمات پر خراج تحسین پیش کیا۔ تفصیلات الہا باجوہ کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ پیپلز پارٹی فیصل آباد ڈویژن ایک درینہ ساتھی سے محروم ہو گئی۔ سٹی صدر شعبہ خواتین پاکستان پیپل پارٹی روبینہ بٹ کینسر کے مرض سے جنگ لڑتے خالق حقیقی سے جا ملی۔ روبینہ بٹ کے انتقال پر سٹی صدر پاکستان پیپل پارٹی رانا نعیم دستگیر اور سٹی تنظیم کی جانب سے اظہار افسوس کیا گیا۔ مرحوم کی رہائش گاہ کوثر آباد دھوبی گھاٹ پر تعزیت کے لیے پارٹی عہدیداران اور عزیز و اقارب کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈویژن صدر شعبہ خواتین سکینہ چودھری، سابق انفارمیشن سیکرٹری سٹی ملک سعید ساجد، ڈپٹی جنرل سیکرٹری سٹی حلیم رضا، آفس سیکرٹری شیخ یاسین، سابق صدر پی ایس ایف سردار عمران، ڈپٹی انفارمیشن سیکرٹری سٹی صغیر اوان، جنرل سیکرٹری ہیومن رائٹس مہر پرویز اختر اور دیگر تعزیت کے لیے روبینہ بٹ کے گھر پہنچے۔